नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा मौजू नमाज कुर्सी पर बैठकर पढ़ने के हवाले से है। हमारे बहुत सारे दोस्त जो कि जिन पर नमाज खड़े होकर के पढ़ना फ़र्ज़ है, क़याम फ़र्ज़ है, और बैठने की सूरत में नमाज़ पढ़ते हैं ला इल्मी की वजह से, जिसका नतीजा ये निकलता है कि उनकी नमाज ही नहीं होती। जी नाज़रीन, ये जानना एक नमाजी के लिए बेहद व बेइंतहा ज़रूरी है, आया कि मुझे बैठकर नमाज पढ़ना है या मुझे खड़े होकर के पढ़ना है। देखिए, हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आप महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम नमाज़ पढ़ो जिस तरह तुमने मुझे देखा है। सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज़ पढ़ो जिस तरह तुमने मुझे नमाज़ पढ़ते हुए देखा है। नाज़रीन, हमारे पे लाज़म है पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात की रोशनी में इबादत, और फिर इबादत में सबसे अहम हुक्म जो है, जो रुकन है, वो नमाज है। जी नाज़रीन, हम चलते हैं इन अहकामात की तरफ। देखें, सबसे पहले नमाज का हुक्म और नमाज का तरीक़ा वो है जो प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसमें क़याम फ़र्ज़ है और क़याम करने वाला क़याम करता है, फिर रुकू करता है, फिर सजदा करता है। यानी जो आम नॉर्मल हालात में सेहतमंद तंदुरुस्त आदमी नमाज़ पढ़ता है, तो एक तो तरीक़ा वो है। जी नाज़रीन, दूसरा तरीक़ा वो है जो कि एक नमाजी आदमी है जिस पर क़याम फ़र्ज़ है मगर वो बीमार है, खड़ा होकर नमाज नहीं पढ़ सकता, तो उसके लिए लाज़म ये है कि वो बैठकर नमाज़ पढ़े। नाज़रीन, ये दूसरी सूरत है, वो बैठकर नमाज़ पढ़े। अब वो सजदा कर सकता है तो उस पर लाज़म है बैठकर नमाज़ पढ़ेगा, मगर जब वो अपनी पेशानी को ज़मीन पर रख सकता है तो पेशानी को रख करके सजदा करना उस पर फ़र्ज़ है। क़याम तो इससे साक़त होगा चूँकि ये खड़ा नहीं हो सकता, लेकिन ये सजदा करने पे कादर है, तो अब इस पे सजदा ज़मीन पर करना फ़र्ज़ है। अगर नहीं करेगा तो नमाज नहीं होगी। जी नाज़रीन, ये दूसरी सूरत है नमाजियों की। तीसरी सूरत नमाजियों की वो है जो कि खड़े तो नहीं हो सकते, और दूसरा वो बैठ सकते हैं ज़मीन पे, तो बैठकर नमाज़ पढ़ेंगे। लेकिन ये तीसरी सूरत वाले वो हैं जो ज़मीन पे पेशानी नहीं रख सकते, यानी ज़मीन पे सजदा नहीं रख सकते। तो नाज़रीन, इनके लिए ये है कि ये 9 इंच तपाई जो है, वो प्लास्टिक की तपाई या कोई ऐसी पट्टी वगैरह बनवा लें जो 9 इंच ऊंचाई पर हो और इससे ज़ायद ना हो। तो ये ज़मीन पे बैठेंगे और अपने सामने 9 इंच की तपाई रखेंगे जिस पर ये सजदा करेंगे, इशारे से रुकू करेंगे, थोड़ा सा झुकेंगे और 9 इंच जो तपाई है, जो फट्टी है, उस पर सजदा करेंगे, यानी अपनी पेशानी को उस पर टेकेंगे, और इस तरह बकिया रुकू और सुजूद सारा वो बैठकर नमाज़ पढ़ेंगे। ये तीसरी किस्म है नाज़रीन। अब चौथी किस्म वो नमाजी हैं जो खड़े तो नहीं हो सकते मगर वो बैठ सकते हैं, लेकिन वो पेशानी ज़मीन पर भी नहीं रख सकते और 9 इंच तपाई जो रखी है उस पर भी अपनी पेशानी को नहीं रख सकते। यानी उनके कमर का मसला है, इस तरह मोरों का मसला है, जिसके नतीजे में वो झुक नहीं सकते। तो नाज़रीन, उनके लिए है ज़मीन पे बैठ सकते हैं तो उन पे ज़मीन पे बैठना लाजम है। ज़मीन पे बैठ कर के वो नमाज़ पढ़ेंगे और इशारे की ये नमाज है। और इशारे में फिर ये होगा, रुकू के अंदर थोड़ा सा कम झुकेंगे और सजदे में थोड़ा सा ज़ायद झुकेंगे, तो इस तरह उनकी नमाज हो जाएगी। और फिर इसमें भी अगर ज़मीन पे पांचवी सूरत ये है कि ज़मीन पर बैठ सकते हैं मगर वो झुक नहीं सकते, यानी ज़मीन पर बैठना तो उनके लिए है लेकिन अब झुकना उनके लिए नहीं है, यानी इशारा नहीं कर सकते। तो नाज़रीन, उसके लिए है अपनी गर्दन से इशारा करना। अब गर्दन से इशारा कैसे होगा, चूँकि कमर का मसला है, कमर को झुका नहीं सकते, तो अपने जो गर्दन है उसको थोड़ा सा इशारा करेंगे नीचे को, तो इससे रुकू हो जाएगा, और थोड़ा सा ज़ाहिर इशारा करेंगे अपने सर से ही हिला करके, इससे क्या होगा, इससे सजदा हो जाएगा। जी नाज़रीन, ये रुकू
اور سجدہ دونوں اشارے سے بیٹھ کر زمین پر نماز پڑھیں گے۔ ناظرین، پانچویں صورت یہ ہے جو زمین پر جس پر قیام فرض ہے مگر وہ قیام بھی نہیں کر سکتا، بیمار ہے، زمین پر بیٹھ بھی نہیں سکتا، زمین پر پیشانی رکھ بھی نہیں سکتا، پھر 9 انچ تپائی اس پر بھی وہ اپنے پیشانی کو رکھ نہیں سکتا، یعنی وہ زمین پہ بیٹھ ہی نہیں سکتا۔ ناظرین، یہ صورت ہے جو کہ پھر کرسی کے لیے ہے کہ وہ اب کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھے۔ ناظرین دیکھیں، یہ 4 سے 5 صورتیں ہیں اس نمازی کے لیے ہیں جو زمین پہ بیٹھ سکتا ہے، تو ہر حال میں زمین پہ بیٹھ کر کے ہی اس کے لیے نماز لازم ہے، یعنی وہ زمین پہ بیٹھے سجدہ کر سکتا ہے، پیشانی زمین پہ لگا سکتا ہے تو لگانا فرض ہے، اگر پیشانی نہیں لگا سکتا تو 9 انچ کی تپائی ہے اس پہ سجدہ کرنا ہوگا، سر کو جھکانا ہوگا، پیشانی رکھنا ہوگی اس پہ، اور اگر اس پر بھی وہ قادر نہیں ہے، بیماری ہے، عارضہ ہے، آپریشن وغیرہ ہوا ہے، تو پھر اس کے لیے ہے کہ وہ زمین پہ بیٹھ سکتا ہے، تو بیٹھنے کی صورت میں اشارے سے وہ نماز پڑھے، اور اگر اشارہ جھک بھی نہیں سکتا تو پھر صرف اپنے سر سے گردن کو ہلا کر کے اشارہ کر کے نماز پڑھے گا، اور اگر وہ زمین پہ بیٹھ ہی نہیں سکتا تو ناظرین یہ صورت ہے کہ وہ کرسی پہ بیٹھ کے پھر نماز پڑھے، اور کرسی پہ بیٹھ کر نماز پڑھنا بھی یہی ہے، اگر تو جھک سکتا ہے یعنی کمر کو جھکا سکتا ہے تو ناظرین اس کے لیے ہے کہ رکوع میں تھوڑا سا زیادہ جھکا لے، کم جھکائے، اور سجدے کی حالت میں اپنے کمر کو تھوڑا سا زیادہ جھکا لے، تو یہ ہے کرسی پہ بیٹھنے والے کی نماز۔ اور اگر ناظرین اگر صورت یہ ہے کہ وہ کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے اور اپنی کمر کو بالکل نہیں جھکا سکتا تو پھر اس کے لیے کرسی پر نماز پڑھے اور اپنے گردن کے اشارے سے رکوع میں تھوڑی سی کم گردن سے اشارہ کرے اور سجدے میں اپنی گردن سے تھوڑا سا زائد اشارہ کر لے، یعنی اس کی یہ نماز اشارے کی ہوگی۔ تو ناظرین اب اندازہ لگائیں کہ کتنی صورتیں ہیں کہ بیٹھ کر نماز پڑھنے والوں کے لیے، لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں، صحت مند ہے بیچارے، کام کاج کرتے ہیں، بھائی آپ کرسی پہ بیٹھ کے نماز کیوں پڑھ رہے ہو، بھائی کیا ہوا، کہتے تھکاوٹ ہو گئی، بھائی کیا ہوا، نیند آ رہی ہے، بھائی کیا ہوا، وہ چلا نہیں جا رہا، کھڑا نہیں ہو سکتے۔ دیکھیں یہ معمولی عذر ہے، تو قیام فرض ہے، تو جو فرائض ہیں وہ فرض کی ادائیگی کی صورت میں ہی نماز ادا ہوگی، اور اگر دیکھیں ان صورتوں میں سے اگر کوئی صورت پائی جا رہی ہے، زمین پہ بیٹھا جا رہا ہے یا رکوع سجدہ ہو سکتا ہے، تو ناظرین کرسی پہ بیٹھ کر نماز پڑھنا بالکل جائز نہیں ہے، نماز ادا نہیں ہوگی۔ جی ناظرین، تو اب اگر کرسی پہ بیٹھ کر نماز پڑھنا ہے اور یہ والی صورت جو آخری ہے کرسی پہ بیٹھنے والا ہی ہے، یہ اس کے علاوہ اس کی نماز نہیں ہو سکتی، تو پھر اس کے لیے یہ ہے کرسی پہ بیٹھ کر نماز پڑھے گا، اور اگر مسجد میں ہے، جماعت کی صورت میں ہے، تو اپنی مکمل نماز کرسی پہ بیٹھے، اور اگر انفرادی ہے، کھڑا ہو سکتا ہے تو کھڑا ہونے کی حالت میں قیام کر لے اور بقیہ نماز اپنی کرسی پہ بیٹھ کر نماز پڑھ لے۔ باقی یہ ہے کہ جو سجدہ نہیں کر سکتا اس سے قیام بھی ساقط ہو جاتا ہے۔ جی ناظرین، یہ وہ نماز پڑھنے والا کرسی پر اس کے احکامات تھے۔ تو ناظرین، پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو شیئر کیجیے اور لائک کیجیے، اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور آپ ہمارے ساتھ اس کار خیر میں شامل ہو جائیے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔